Assalamualaikum my dear students, I am your chemistry teacher आसिफ खान। आज हम चैप्टर 8 को डिस्कस करेंगे। इसमें जो हमारा टॉपिक है यूजेस ऑफ सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम एंड इनरनेस ऑफ नोबल मेटल्स। इसमें जो है यूजेस ऑफ सोडियम को हम डिस्कस करते हैं। सोडियम पोटाशियम अलाय इज़ यूज्ड एज कूलेंट इन न्यूक्लियर रिएक्टर। देखें, जो सोडियम पोटाशियम जो अलाय है, सोडियम और पोटाशियम का एक अलाय जो है इस्तेमाल करते हैं, जो कि मोल्टन फॉर्म में होता है, और इसको जो है न्यूक्लियर रिएक्टर, ये जो है एक मशीनरी होती है जिसमें जो है न्यूक्लियर के न्यूक्लियस पर, जो एटम है उसके न्यूक्लियस पर जो है प्रोसेस करते हैं और उस न्यूक्लियस को ब्रेक करते हैं। ब्रेक करने से जो हमारे पास जो एनर्जी हासिल होती है उसको हम इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और इस न्यूक्लियर रिएक्टर को कूलेंट करने के लिए हम सोडियम पोटाशियम के अलाय इस्तेमाल करते हैं जो मोल्टन फॉर्म में होता है। इसके बाद जो है सेकंड जो यूज़ है, इट इज़ यूज टू प्रोड्यूस द येलो लाइट बल्ब इन सोडियम वेपर लैंप्स। दूसरा जो है, इसको हम जो है सोडियम को हम येलो लाइट प्रोड्यूस करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो है थर्ड जो यूज़ है, इट इज़ यूज्ड एज रिड्यूसिंग एजेंट इन द एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स लाइक टाइटेनियम। जो रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं सोडियम को। रिड्यूसिंग एजेंट क्या है? ऐसी सब्सटेंस जो दूसरे को रिड्यूस करे और ख़ुद को जो है ऑक्सीडाइज कर दे, उसको हम क्या कहते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट। तो उसके बाद देखें यूजेस ऑफ मैग्नीशियम। मैग्नीशियम के यूजेस हैं, मैग्नीशियम इज़ यूज्ड इन द फ्लैश लाइट बल्ब्स एंड इन फायरवर्क्स। जो है इसको हम फ्लैश लाइट बल्ब में इस्तेमाल करते हैं और फायरवर्क्स में इस्तेमाल करते हैं, जो पटाखे वगैरह होते हैं उनको चलाने में भी इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो है दूसरा जो इसका यूज़ है, इट इज़ यूज्ड इन द मैन्युफैक्चर ऑफ लाइट अलाय। हल्के अलाय बनाने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, लाइट अलाय जिनका वेट ना हो। उसके बाद जो है थर्ड पॉइंट है, मैग्नीशियम रिबन इज़ यूज्ड इन थर्माइट प्रोसेस टू इग्नाइट द एल्युमिनियम पाउडर। एल्युमिनियम पाउडर को जलाने के लिए उससे एल्युमिनियम को अलग किया जाता है, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? थर्माइट प्रोसेस कहते हैं। मैग्नीशियम इज़ यूज्ड एज एनोड फॉर द प्रिवेंशन ऑफ क्रूजन। क्रूजन से महफूज करने के लिए भी हम मैग्नीशियम को इस्तेमाल करते हैं एज ए एनोड। एनोड उस मेटल का बनाया जाता है जिसकी हमने इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी हो, उसको हम एनोड के तौर पर लेते हैं, जैसा कि मैग्नीशियम को एज ए एनोड इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो है यूजेस ऑफ कैल्शियम। यूजेस ऑफ कैल्शियम जो है, इसका जो फर्स्ट यूज़ है, इट इज़ यूज टू रिमूव द सल्फ़र फ्राम द पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। जो पेट्रोलियम है उसमें जो सल्फ़र का कंडेंट्स है उसको रिमूव करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं कैल्शियम को। उसके बाद जो है दूसरा जो पॉइंट है, इट इज़ यूज्ड एज ए रिड्यूसिंग एजेंट। इसको रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, तो इससे जो है प्रोड्यूस करते हैं क्रोमियम, यूरेनियम एंड जिरकोनियम। तो रिड्यूसिंग एजेंट, अभी मैंने आपको बताया है कि रिड्यूसिंग एजेंट ऐसे एजेंट होते हैं जो दूसरों को रिड्यूस करते हैं और ख़ुद जो है ऑक्सीडाइज होते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट। उसके बाद देखें इनरनेस ऑफ नोबल मेटल्स। इनरनेस का क्या मतलब है? अगर इसके वर्ड पर गौर करें तो इसका मतलब होता है क्वालिटी ऑफ बीइंग अनरिएक्टिव, यानी कि ऐसे मेटल्स जो अनरिएक्टिव हों उसे हम क्या कहते हैं? इनर्टनेस। उसके बाद इसकी अगर डेफिनेशन देखें, इनर्टनेस जो है ऐसे एलिमेंट्स हैं, कुछ जो है वो हमारे पास जो है ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं जो है इनर्टनेस हैं, और जो नॉन रिएक्टिव हैं नोबल मेटल्स हैं। और उसके बाद जो है द एलिमेंट्स इन विच डी ऑर्बिटल्स आर इन द प्रोसेस ऑफ फिलिंग। जो डी ऑर्बिटल है वो प्रोसेस फिलिंग के प्रोसेस में हो, ऐसे एलिमेंट जिनका डी ऑर्बिटल फिलिंग के प्रोसेस में हो, कॉन्स्टिट्यूट अ ग्रुप कॉल्ड द ट्रांजिशन मेटल। और ये क्या बनाती हैं? ट्रांजिशन मेटल्स बनाती हैं। ये जो है, जो पीरियोडिक टेबल में अगर देखें तो 12 से लेके 3 से लेके 12 तक जो पीरियड्स हैं उनको हम क्या कहते हैं? ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं। तो ट्रांजिशन का मतलब होता है चेंज। अगर इसका मीनिंग्स देखें, दे एग्जिबिट ए वैरायटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, यानी कि
یہ جو ٹرانزیشن میٹلز ہوتی ہیں یہ مختلف آکسیڈیشن سٹیٹ کو شو کرتے ہیں، اور یہ جو ٹرانزیشن میٹلز ہیں یہ 4، 5 اور 6 پیریڈ جو پیریوڈک ٹیبل میں موجود ہیں ان میں جو ہے موجود ہوتے ہیں، 4 پیریڈ میں، 5 اور 6 پیریڈ میں۔ اس کے بعد جو ہے یہ 3 سیریز ہیں اور ہر سیریز 10 ایلیمنٹ پر مشتمل ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے کچھ میٹلز ہیں، انرڈنس میٹل ہیں جو ان ریئیکٹیو میٹل ہیں جو ریئیکٹ نہیں کرتی، اور یہ جو ہے کس میں موجود ہیں؟ ٹرانزیشن میٹلز میں موجود ہیں، اور یہ کیا ہیں؟ سلور، گولڈ اور پلاٹینیم۔ اس کو ہم 1 بائی 1 ڈسکس کرتے ہیں۔ جو سلور ہے یہ وائٹ چمکدار میٹل ہوتی ہے۔ سلور از اے وائٹ لسٹرس میٹل، اٹ از اے ایکسیلنٹ کنڈکٹر آف ہیٹ اینڈ الیکٹریسٹی، یہ بہت ہی کنڈکٹر اور الیکٹریسٹی کی بہت ہی گڈ کنڈکٹر ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہائیلی ڈکٹائل اینڈ میلیبل میٹل ہے۔ سلور جو ہے اس کی شیٹس بنائی جا سکتی ہیں اور وائر بھی بنائی جا سکتی ہیں، اس کو پالش کیا جا سکتا ہے، اور یہ جو ہے ریفریکٹر ہوتی ہیں لائٹ کی۔ اس کے بعد دیکھیں جو اس میں جو ہے یہ ان ریئیکٹیو تب ہوتی ہیں جب اس کے اوپر آکسائڈ کی اور سلفائڈ کی ایک پتلی سی لیئر بن جائے، تو یہ جو ہے سلور جو ہے ان ریئیکٹیو ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے یہ جو ہے ویری سافٹ میٹل ہے، اور اس کو جو ہے بہت ہی کم ایسے ایز اٹ از استعمال کیا جاتا ہے۔ زیادہ تر جو ہے اس کے سلور کے الائے استعمال کیے جاتے ہیں کاپر کے ساتھ، اور اس سے جو ہے کوئنز بنائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں ایز این آرنامنٹس کے طور پر بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس کو فوٹوگرافک فلم میں اور دوسرا میرر انڈسٹری میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں گولڈ جو ہے ایک یلو سافٹ میٹل ہے، یہ میلیبل بھی ہوتی ہے اور ڈکٹائل بھی ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی تاریں بھی بنائی جا سکتی ہیں اور اس کی شیٹس بھی بنائی جا سکتی ہیں، اور یہ ویری سافٹ میٹل ہے۔ اور اس کے بعد اگر 1 گرام گولڈ لیں تو اس سے جو ہے 1.5 کلومیٹر جو ہے لمبی ہم اس سے وائر بنائی جا سکتی ہے۔ گولڈ جو ہے ویری نان ریئیکٹیو ہے، اور یہ جو ہے اٹ از ناٹ افیکٹڈ بائی دا ایٹماسفیئر کا اس کے اوپر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا، اور یہ جو ہے اس میں بہت ساری ایٹماسفیئر میں اور آرنامنٹلز میٹلز کے طور پر بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اس کے کوئنز بھی بنائے جاتے ہیں، اور یہ جو ہے ویری سافٹ میٹل ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں پلاٹینیم جو ہے اس کو ہم جیولری میں استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک یونیک میٹل ہے، یہ اس کا کلر، بیوٹی اور اسٹرینتھ، فلیکسیبلٹی اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے، اینڈ ریزسٹنس ٹو ٹارنش، اور یہ جو ہے بلیک کلر یا مدھم ہونے کی صلاحیت اس میں بہت کم ہوتی ہے۔ اٹ پرووائڈز اے سیکیور سیٹنگ فار دا ڈائمنڈ اینڈ ادر جیم اسٹونز انہانسنگ دیئر بریلینس۔ الائے آف دا پلاٹینیم کے الائے استعمال کرتے ہیں پلاڈیم اینڈ روڈیم۔ پلاڈیم اور روڈیم کے ساتھ اس کے الائے بنائے جاتی ہیں، جو کہ کیٹالسٹ کے طور پر آٹو موبائل گاڑیوں میں ایز اے کنورٹر، کیٹالیٹک کنورٹر کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، جس میں جو ہے ٹاکسک گیسز جو ہے کاربن مونوآکسائڈ، نائٹروجن ڈائی آکسائڈ، یہ زہریلی گیسز ہوتی ہیں، یہ جو ہے وہیکل سے نکلتی ہیں تو اس کو جو ہے کنورٹ کر دیتے ہیں، لیس ہارمفل بنا دیتے ہیں، جو کہ کاربن ڈائی آکسائڈ، نائٹروجن اور واٹر ویپرز کے طور پر یہ باہر خارج ہوتی ہیں۔ اسی طرح جو ہے پلاٹینیم جو ہے یہ ہارڈ ڈسک ڈرائیو میں بھی استعمال ہوتی ہے، اینڈ فائبر آپٹکس کیبلز میں بھی استعمال کی جاتی ہیں۔ پلاٹینیم یوزڈ ان دا مینوفیکچر آف فائبر گلاس کو بنانے میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور جو ہمارے پاس جو گلاس ہے شیشہ فار دا لیکوڈ کرسٹل ڈسپلے LCD میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، جس میں نے آپ کو یوزز آف سوڈیم، میگنیشیم، کیلشیم اور اس کے بعد انرڈنیس آف نوبل میٹلز کے بارے میں ڈسکس کیا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی بیٹا۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔ اوکے۔